कैसे ढकोसले पाले हुए, कैसे ढकोसले पाले हुए, कैसे मुगलते पाले हुए, अपने नन्हे और मासूम बच्चों को भी धोखा दे रहे हैं? और अपने आप को भी धोखा दे रहे हैं, अपने आप को भी धोखा दे रहे हैं। ये तौफीक नहीं हो रही कि वाकई अनवर शाह ठीक तो कह रहे हैं, वो कुरान से ही तो बात कर रहे हैं कि शरअ सदर और कद अफलाह मन तज़क्का, इसके बगैर छोड़, भूल जा। अफमन शरअल्लाह सदरहु लिल इस्लामी, और कितनी बार बताएं, इस्लाम के लिए। अब अगर शरअ सदर हो जाए तो सबसे पहला काम क्या होता है? अगर कोई हमसे आके ये दावा करे, हमसे आके ये बात करे कि जी मेरी तो शरअ सदर हो गई है, तो हम छूटते ही बोलेंगे कि जो तू बच्चों को पढ़ाने की तनख्वाह लेता है ना, सबसे पहले इसे छोड़ दे। क्या रे जो तू मस्जिद में इमामत करने की उजरत तनख्वाह लेता है ना, इसे छोड़ दे। कह रहे क्योंकि तेरी शरअ सदर हो गई है। अब तू दीन की खिदमत कर, और खिदमत का वजीफा होता है, तनख्वाह मुलाजमत की होती है, और मुलाजमत के मायने के तूने इसे अपना कारोबार, अपना पेशा, अपना प्रोफेशन बना लिया। दीन इस्लाम क्या है? क्या आज दीन इस्लाम क्या है? प्रोफेशन, पेशा। बच्चे छोटे हैं, प्लानिंग शुरू है। एक तो पढ़ लिख भी जाएगा, हाफिज भी बन जाएगा, कारी भी बन जाएगा, आलिम और मुफ्ती भी बन जाएगा, और इसका मुस्तकबिल बन जाएगा। क्या बन जाएगा? मुस्तकबिल बन जाएगा। बड़ी माकूल तनख्वाह आएगी, लोग इज्जत करेंगे, एहतराम करेंगे, खानदान में, रिश्तेदार में, इलाके में, महल्ले में बड़ी इज्जत होगी। अल्लाह और अल्लाह के हबीब आका इस्लाम और मेरे आका हुजूर इस्लाम का दीन इस्लाम कहीं नहीं है, कहीं नहीं है। सिर्फ नफ्स की चाहते, नफ्स की ख्वाहिशात। ऐसा ही है ना, छोड़ दिया ना, वो 6 साल का है, 8 साल का है, 10 साल का है, भेज दिया ना मदरसे। नियत क्या है पीछे? बड़ी इज्जत हो। ये बड़े फख्र से बताऊंगा मैं लोगों को, अपने रिश्तेदार आएंगे मेरे, बताऊंगा मोहल्ले में, इलाके में बताऊंगा जाके, मेरा बच्चा हाफिज है, इसके सीने में कुरान है। ऐसा ही है ना, यही ख्वाहिश थी ना। और उसके बाद फिर वही बच्चा, चलो वही तरावियां पढ़ाते हैं। बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं, ऐसा नहीं है, बहुत सारे ऐसे भी हाफिज हैं हमारे, अल्लाह खुश रखे उन्हें, अल्लाह राजी है उनसे। वो पैसे नहीं लेते, लेकिन तरावियां पूरी पढ़ाते हैं बहुत से, लेकिन वो बहुत कम है, ना होने के बराबर। एक बड़ी मेजॉरिटी 95% तरावियां पढ़ाने के भी पैसे लेते हैं, नहीं लेते? लेते ना, तय करते हैं पहले तय कर। अगर शरअ सदर हो जाए और नफ्स का तज़किया हो जाए, नफ्स पाक हो जाए, तू चाहने के बावजूद भी नहीं ले सकेगा, क्योंकि जो अल्लाह का नूर तेरे सीने में आ गया और नफ्स तेरा पाक हो गया। जब नफ्स पाक हो गया तो नफ्स की ख्वाहिशात भी खत्म हो गई ना। ये दौलत, दुनिया मेरी इज्जत करे, मेरा एहतराम करे, मेरे एहतराम में कुर्सी छोड़कर खड़े, ये सब नफ्स की ख्वाहिशात है ना। अब नफ्स हो गया पाक। कद अफलाह मन तज़क्का, जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया वो फलाह पा गया। जब तू फलाह पा गया तो कैसे फलाह पा गया कि नफ्सानी ख्वाहिशात, नफ्स की ख्वाहिशात सब कुछ खत्म हो गया है जी। और जब नफ्स की ख्वाहिशात खत्म हो गई तो अब तेरे कल्ब में, तेरे ख्यालों ख्वाब में, तेरे गुमान में
تیرے خیال و خواب سے، تیرے گمان سے ہر غیر اللہ مٹ گیا، ہر غیر اللہ مٹ گیا، صرف تیرے قلب میں اللہ ہی اللہ رہ گیا، اللہ ہی اللہ رہ گیا، کیونکہ تیرا نفس پاک ہو گیا، نفس کی خواہشات سے تیری جان چھوٹ گئی، ہر غیر اللہ سے تیری قلب میں صرف اللہ ہی اللہ، صرف اللہ ہی اللہ، ہر غیر اللہ مٹ گیا تیرے قلب سے، تیرے سب کچھ ختم، تیرے خیال، تیرے خواب، تیرے گمان سے ہر غیر اللہ ختم، مٹ گیا، اب صرف اللہ ہی اللہ تیرے قلب میں، تیرے اب صرف اللہ ہی قلب و روح میں، قلب و قالب میں، اب صرف اللہ ہی اللہ، ہر غیر اللہ مٹ گیا، اسے توحید کہتے ہیں، اسے توحید کہتے ہیں۔ انہوں نے توحید کیا بنا رکھی؟ توحید یا اللہ کے ٹکڑے کے ساتھ یا محمد کا ٹکڑا لگا دو تو یہ اسے شرک کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ یا اللہ کے ساتھ یا محمد کا بھی ایک ٹکڑا لگا دو، محبت سے، پیار سے، میرے آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اسم پاک ہے، دیکھو دیکھتا ہوں تو میری آنکھوں میں روشنی آ جاتی ہے، میں اپنے اللہ پاک کا اسم ذات اللہ جب دیکھتا ہوں تو میری آنکھوں میں روشنی آتی ہے، میرے قلب میں، میرے دل میں محبت آتی ہے۔ یا اللہ کے ساتھ یا محمد کا ٹکڑا لگا دو تو کہتے ہیں شرک ہے، جی یہ توحید نہیں، شرک ہے، یہ اسے کہتے ہیں کہ تم یا محمد کو معاذ اللہ استغفر اللہ یا محمد کو ہٹا دو، یہ توحید ہے۔ اور قلب میں کیا؟ اصل توحید کا دار و مدار، اصل توحید قد افلح من تزکا، اور قلب میں اللہ کا نور، اور ایسا نور، نفس کا ایسا تزکیہ، ایسی پاکیزگی کہ تیرے قلب و قالب سے، تیرے خیال و خواب سے، تیرے گمان سے ہر غیر اللہ مٹ جائے، صرف اللہ رہ جائے، لا الہ الا اللہ، اسے توحید کہتے ہیں، اسے توحید کہتے ہیں۔ مت بہلاؤ اپنے آپ کو، نہ کرو بہانے بازیاں کہ یا اللہ کے ساتھ یا محمد کا ٹکڑا لگاؤ تو شرک ہے، استغفر اللہ معاذ اللہ، استغفر اللہ معاذ اللہ۔ تم جانتے کہتے اللہ کون ہے؟ میرے آقا حضور علیہ السلام نے تو بتایا ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ ایک ہے۔ اس سے پہلے تو کسی نے بھی دی، انبیاء بھی آئے، مرسلین بھی آئے، اشہد ان لا الہ الا اللہ کسی نے بھی دی۔ میرے آقا حضور علیہ السلام تو ہم کلام بھی ہوئے پہنچ کر معراج پر، نجی دیدار بھی ہوا، کلام بھی ہوا، تب آ کے بتایا نا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میں اللہ کا رسول ہوں۔ ایسے ہی نہیں، یا اللہ کے ساتھ یا محمد کا ٹکڑا لگا دیا تو شرک ہو گیا۔ کیا بات ہے، تمہاری اس توحید کے واری جاؤں، صدقے جاؤں، اس کا ہوش ہے، یا اللہ کے ساتھ یا محمد نہ لگا دے، اس کا ہوش ہے، اپنے نفس اور قلب کا ہوش ہے ہوش۔ یہ قرآن کریم یہ تو کہیں نہیں ملے گا کہ یا اللہ کے ساتھ یا محمد نہ لگانا۔ آقا اسلام فرماتے ہیں میں اللہ کا نور ہوں، انا من نور اللہ۔ میں کیا کہتے ہیں؟ یا اللہ کے ساتھ یا محمد کا ٹکڑا بھی نہ لگا دینا، شرک ہو جائے گا، معاذ اللہ۔